सब्सक्राइब कीजिए। हमने कुरान शरीफ से तो ताल्लुक इतना कमजोर कर दिया कि अब तो आलम यह है कि मैं अक्सर कहा करता हूं, मौजू की मुनासिबत से अभी भी यहां पर कह दूं कि चले जाइए नॉन मुस्लिम्स एरियाज के अंदर, मोहल्लों के अंदर, 12 बजे के बाद उनके घर की लाइटें भी आपको जलती हुई नहीं मिलेंगी और टीवी की आवाज भी आती हुई नहीं मिलेगी। लेकिन चले जाइए 12 बजे के बाद मुसलमानों के मोहल्लों के अंदर, टीवी की भी आवाज आएगी, कानों की भी आवाज आएगी, लाइट भी ऑन होगी, सब कुछ आपको मिलेगा। क्या सहाबा के दौर के अंदर मुसलमानों की रातें ऐसी गुजरती थी? क्या मुसलमानों के घरों की यह पहचान थी? क्या पहचान थी मुसलमानों के घरों की? तो आज ये मैं आपको बताऊं, सैयदना फारूक आजम रदियल्लाहु मौला तबारक व तआला अन्हु मदीने मुनव्वरा में अपनी रियाया की खबरगिरी के लिए रात की तारीकी में मोहल्ले का गश्त करने के लिए निकलते हैं। लोगों के घरों के करीब से गुजर रहे हैं। एक घर के करीब जब पहुंचे तो दिया जल रहा था। सोच में पड़ जाते हैं कि इस घर का दिया क्यों जल रहा है, कोई घर वाला परेशान तो नहीं। जब उस घर के करीब पहुंचे तो घर से कुरान की तिलावत की आवाज आ रही थी और पढ़ने वाला पढ़ रहा था। सुनने के लिए खड़े हो गए। जब पढ़ने वाला इस आयत पर पहुंचा, इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़ि, फारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु आखिरत के तसव्वुर और रब्बे कदीर जल्ल जलालहू की ताकत के तसव्वुर से लर्जा बरंदाम हुए और उसी मौके पर गश खा करके जमीन पर गिर गए। ये थी हमारी रातें, ये पहचान थी हमारे घरों की। क्या हो गया हमें? क्या ताल्लुक रह गया हमारा कुरान मुकद्दस से? ऐ रसूल आजम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दीवानों, आज का मुसलमान सुबह मुलाजिमत के लिए या तिजारत के लिए घर से निकलता है और रात को जब थक करके घर पहुंचता है, सबसे पहले गुस्ल करेगा और फिर सीधा सोफे पर बैठा, रिमोट हाथ में लिया, टीवी ऑन किया, देखने में मसरूफ हो गया। फिर वो न्यूज देख रहा हो, मैच देख रहा हो या सीरियल देख रहा हो, पहले यही काम करता है। लेकिन क्या सहाबा तिजारत नहीं करते थे? क्या सहाबा मेहनत नहीं करते थे? उठाओ बुखारी शरीफ की हदीस, जिसका मैं मफहूम आपके सामने पेश करता हूं। हजरत उसैद रदियल्लाहु मौला तबारक व तआला अन्हु मदीने के एक किनारे पर रहते थे। सुबह निकलते, दिन भर मेहनत और मशक्कत करते, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इक्तिदा में नमाज अदा करते और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जो आयतें सुनाते, उन आयतों को या याद कर लेते या लिख लेते और फिर लिख करके जब घर आते तो क्या किया करते थे? घर पहुंचने के बाद जरूरत से फारिग होते और अपने घर के दालान में बैठ करके सीखी हुई आयतें या लिखी हुई आयतें उसकी तिलावत में मसरूफ हो जाया करते थे। एक रोज हजरत उसैद रदियल्लाहु ताला अन्हु दालान में घोड़ा बंधा हुआ है और कुरान की तिलावत शुरू करते हैं। घोड़ा हिनहिनाना शुरू करता है। हजरत उसैद परेशान होते हैं कि घोड़ा क्यों हिनहिना रहा है। थोड़ी देर गुजरी, घोड़ा फिर रुक गया, फिर उसके बाद घोड़े ने हिनहिनाना शुरू किया, टांग ऊंची की। आप परेशान हुए कि आखिर घोड़े की ये कैफियत क्यों हो रही है।
قرآن مقدس یا جو آیتیں ان کے پاس تھیں جس کی تلاوت کر رہے تھے اسے بند کیا، پھر وہ گھوڑا چپ ہو گیا. اسی طریقے سے 2-3 مرتبہ ہوا اور اسی دوران ان کا ننھا سا بچہ کھیلتا ہوا دالان کے اندر آیا. حضرت اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا کہ کہیں ایسا نہ ہو گھوڑا میرے بچے کو اذیت پہنچائے. حضرت اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بچے کو گود میں اٹھایا اور اس کے بعد جو کچھ لکھی ہوئی آیتیں تھی اسے سمیٹا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھنے لگے. اللہ اکبر! جب کمرے کی طرف بڑھ رہے تھے تو نگاہیں آسمان کی طرف اٹھائیں تو فرماتے ہیں کہ میں نے کیا دیکھا؟ آسمان پر ایک نورانی تخت ہے جس کے ارد گرد قندیلیں روشن ہے اور اوپر کی طرف جا رہا ہے. فرماتے ہیں میں نے رات جیسے تیسے گزاری، صبح ہوئی، آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے یہ معاملہ اپنے گھر کے اندر دیکھا اور کل یہ میرے ساتھ واقعہ پیش آیا. یا رسول اللہ یہ تخت کیسا تھا؟ قندیلیں روشن جو قریب میں تھی وہ کیا تھی؟ میرے سرکار نے فرمایا اے اسید، در حقیقت معاملہ یہ تھا کہ جب تو دالان میں تلاوت کرتا تھا تو آسمان سے اللہ کے معصوم فرشتے تیری تلاوت سننے کے لیے آئے تھے، اور یہ جو تخت دیکھ رہا تھا یہ سکینہ تھا جو تیرے گھر پر اتر رہا تھا. پتہ یہ چلا جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے اللہ کی طرف سے اس گھر کے اندر سکون نازل ہوا کرتا. آج مسلمان تلاوت نہیں کر رہا تلاوت. گھر ویران ہے، گھر کے در و دیوار گانے پر گواہ ہے، آیات قرآنی پر گواہ نہیں. تلاوت کرو بلائیں بھاگ جائیں گی، تلاوت کرو پریشانیاں دور ہو جائیں گی، تلاوت کرو برکتوں کا نزول ہوگا، تلاوت کرو اللہ کی طرف سے سکون تمہارے گھر میں نازل ہو جائے. لیکن نہیں، اب گھروں میں تلاوت کا رواج ختم ہو گیا. کبھی وسوسہ پیدا ہوتا ہے کہ صبح تلاوت کر کے نکلیں گے تو کہیں دکان پر لیٹ نہ ہو جائیں، تلاوت کر کے نکلے تو ملازمت میں تاخیر نہ ہو جائے. اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانوں، کبھی یہ خیال ہوتا ہے کہ تھوڑا سا وقت تلاوت میں دے دیں گے تو کہیں گاہک آ کر کے چلا نہ جائے، اور آدمی سوچتا ہے یار تلاوت کرنی ہوگی تو پہلے وضو کرنا ہوگا، پھر قرآن اٹھانا ہوگا، پھر کھولنا ہوگا، پھر رکھنا ہوگا. بہت ٹینشن ہے، چلو درود شریف ہی پڑھ لیتے ہیں، استغفار ہی کر لیتے ہیں. درود شریف کی برکتیں اپنی جگہ پر، استغفار کی برکتیں اپنی جگہ پر، لیکن یہ جو وسوسے آتے ہیں کہ یار کیا وضو کرنا، کیا اس کے لیے وقت دینا، ہمارا وقت کہیں ضائع نہ ہو جائے، یہ در حقیقت اس خسارے کی طرف آپ کی توجہ شیطان دلا رہا ہے جو خسارہ یقینی ہے. لیکن اگر آپ اس وسوسے کے شکار ہونے کی بجائے عزم مصمم آپ نے کر لیا، آپ نے وضو کیا، آپ نے قرآن اٹھایا، آپ نے وقت کی پرواہ نہیں کی، تلاوت میں لگ گئے، تو دنیا اگر کہتی ہو کہ خسارہ ہوگا، میرا رب فرماتا ہے خسارہ نہیں ہو سکتا، فائدہ ہی فائدہ ہوگا. ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے.